फवाद चौधरी साहब, 2019 का मामला भी आपने करीब से देखा और आज 2025, अगर दोनों का कंपैरिजन किया जाए तो आपकी क्या राय है और सिचुएशन आने वाले दिनों में आप क्या देख रहे हैं? देखिए, इस वक्त थोड़ा इशू ये था कि एलईटी जो था उसने ये एक्सेप्ट कर लिया था कि ये उन्होंने किया है। तो एक्चुअली इस पर तो इशू ये है कि कोई सबूत नहीं है, कोई बात नहीं है। और हिंदुस्तान जो है वो उसने भी अपने आप को ओवर एस्टिमेट किया। दे थॉट कि जब हम एक दफा कह देंगे तो हम तो इसराइल हैं साउथ एशिया का, हमें किसी ने क्यों पूछना है सबूत या कुछ। तो उन्होंने 100 अपना एम्बेसडर जमा किया साउथ ब्लॉक में। वहां पे उन्होंने कहा कि वहां पे पता चला कि कोई सबूत ही नहीं है। फिर न्यूयॉर्क टाइम्स ने, टेलीग्राफ ने इसके ऊपर जो है वो काफी इंडिया की क्लास ली। अब उसके बाद जो एस्केलेशन की बात आई है तो भी उनको दुनिया की इस वक्त जो है कोई सपोर्ट उस तरह से नजर नहीं आ रही कि जिस तरह की वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। दूसरी तरफ देखिए, मेरे ख्याल में पाकिस्तान के का जो इस वक्त डिप्लोमेटिक फ्रंट है, मेरी नज़र में इस वक्त शहबाज शरीफ साहब को चाहिए कि हमें जो इस्लामिक ब्लॉक है उसके ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है। सऊदी अरेबिया के वजीर खारजा प्रिंस फरहान बिन फैसल जो हैं वो इस वक्त दिल्ली के दौरे पर हैं। रात को थे, अब तो शायद चले गए हों इस वक्त तक। और उनका जो रोल है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। 2019 में भी सऊदी अरेबिया ने कोशिश की थी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान डी एस्केलेट करने की मामला, लेकिन उस वक्त सऊदी अरेबिया का इन्फ्लुएंस उतना नहीं था। अब चूंकि उन्होंने $100 बिलियन कमिट किया हुआ है इंडिया से, तो सऊदी इन्फ्लुएंस जो है वो बड़ा ज्यादा है। मेरी नज़र में इस वक्त हमें चाहिए कि जो लोग पाकिस्तान का केस प्लीड कर सकते हों, मुशाहिद साहब हैं, मलिहा लोधी हैं, हमारे साबिक और सफारतकार हैं, फिर अनवार काकड़ साहब हैं। इस तरह के जो लोग हैं उनको मुस्लिम मुल्कों में भेजें, अपना केस बताएं। आरएसएस से देखो ना, पाकिस्तान में लोग इतने वाकिफ नहीं है कि हिंदुत्व क्या है। और ये जो नरेंद्र मोदी की लड़ाई है ये बेसिकली पाकिस्तान को, पाकिस्तान के खिलाफ तो है लेकिन असल में तो ये मुसलमानों के खिलाफ है ना। हम्म। जो एक डिविजिव पॉलिटिक्स नरेंद्र मोदी करते हैं, और जिस तरह से उन्होंने अपनी एक महाराष्ट्र के अंदर, गुजरात के अंदर, बिहार के अंदर, यूपी सीपी में जो एक हिंदू डिविजिव पॉलिटिक्स की है जो एंटी मुस्लिम है, और मणिपुर में देखें तो एंटी क्रिश्चियन है। तो ये चीजें हैं जिनके ऊपर हमें दुनिया को बताने की जरूरत है। जैसे इमरान खान ने जब 2019 में हुआ था तो उन्होंने बड़ा जबरदस्त तरीके से हिटलर और मोदी का मुआजना किया था, और बड़े, और यूनाइटेड नेशंस जैसे प्लेटफॉर्म के ऊपर किया था। सो दोज आर थिंग्स व्हिच आर सो इम्पोर्टेंट फॉर यानी कि नैरेटिव, आपके ख्याल और में वो सिफारती हमें तौर करनी पर चाहिए ताकि। पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा एक्टिव होने की ज़रूरत है। आपने इस्लामिक ब्लॉक की भी बात की, आगे बढ़ेंगे। अच्छा, सादी अफजाल साहिबा, अब हम देख रहे हैं हर चंद सालों के बाद यही एपिसोड जो है रिपीट हो रही होती है। कोई हमला हो जाए, कहीं पर हमला हो जाए, इल्ज़ाम पाकिस्तान पर और बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। इट्स अ न्यू नॉर्मल, ये न्यू नॉर्मल बनता जा रहा है। पाकिस्तान की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए और रिस्पॉन्स पाकिस्तान का कितना कैलकुलेटेड होना चाहिए? देखिए, पहले एक चीज को समझने की जरूरत है, जो अभी थोड़ी देर पहले भी बात हो रही थी। इस वक्त नरेंद्र मोदी और बेंजामिन नेतन्याहू ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। नरेंद्र मोदी उसी प्लेबुक पे चलते हैं, उसी प्लेबुक पे अमल कर रहे हैं जिस पर नेतन्याहू ने, जो फलस्तीन में जेनोसाइड एक शुरू कर रखा है, मुसलमानों का कत्लेआम हो रहा है, उसी को नरेंद्र मोदी जो है वो भारत के अंदर फॉलो करता चला आ रहा है। अब यहाँ पे थोड़ी सी गलती ये है कि नरेंद्र मोदी को लगता है कि वो इजराइल है और पाकिस्तान जो है वो फलस्तीन है। फलस्तीन में जो हमारे निहत्ते बहन भाइयों का खून बहाया जा रहा है, सबसे पहले तो उस पर अफसोस होता है कि जब हम इस्लामी ममालिक के किरदार की बात करते हैं तो अपना असर रसूख रखने के बावजूद वो तमाम ममालिक जो दौलत से भी माला माल हैं, तमाम रिसोर्सेज उनके पास हैं, वो आपको कुछ करते नजर नहीं आए। सो ऑब्वियसली मोदी ऑल्सो थॉट कि वो भी आराम से इन तमाम चीजों से अपने हाथ झाड़ के चलता बनेगा। ही कैन ऑल्सो गो स्कॉट फ्री लाइक नेतन्याहू, जैसे उसको एक क्रिमिनल डिक्लेयर करने के बावजूद, जो कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने किया है, कोई हाथ नहीं लगा रहा है, अरेस्ट वारंट्स उसके जारी हो चुके हैं, कोई पूछा नहीं जा रहा। तो मोदी को भी लगता है कि वो नेतन्याहू की तरह कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जो असल मामला है, पाकिस्तान से इतनी नफरत क्यों है, पाकिस्तान से इतना मसला क्यों है? क्योंकि पाकिस्तान दुनिया में वाहिद वो इस्लामी मुल्क है जो कि न्यूक्लियर पावर है।
اور اسرائیل کے لیے بھی اگر کوئی ملک دنیا کا خطرہ ہے تو وہ پاکستان ہے. اب اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ انڈیا جو کچھ بھی کر رہا ہے وہ اسرائیل کی مدد کے یا آشیرواد کے بغیر کر رہا ہے تو ایبسولوٹلی رانگ. جہاں اسرائیل ہوگا وہاں امریکہ ہوگا. سو یہ آپ کو جو عالمی طاقتیں ہیں کہیں نہ کہیں ان کا کردار بھی اس سب کے اندر نظر آتا ہے. بہت جگہوں پہ جیسے آپ نے کہا ماضی میں بھی ہوتا ہے, یہ کوئی پہلی بار نہیں ہو رہا ہے. ہم نے حالانکہ ان فالس فلیگ آپریشنز کے ثبوت دیے ہیں, بھارت کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکا ہے. لیکن کیوں آپ کی بات پہ یقین نہیں کیا جاتا ہے اور کیوں بھارت جو ہے وہ بڑے آرام سے جھوٹ بول کے اور دنیا کے سامنے 2 کی 4 ملا کے پاکستان کے حوالے سے بات کر دیتا ہے. وہاں پہ ایسا نہیں ہے کہ دنیا کی ایجنسیز کو یا پتہ نہیں ہے یا دیگر ممالک کو پتہ نہیں ہے, CIA کو پتہ نہیں ہے, سب کو پتہ ہے. لیکن وہاں پہ اپنی اکانومی کو دیکھتے ہوئے, اپنے ٹریڈ ریلیشنز کو دیکھتے ہوئے وہ خاموش ہو جاتے ہیں. سعدیہ افضال صاحبہ, ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت سفارتی سطح پر کچھ ایفرٹس ہو رہی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کی, انہوں نے بھی کہا کہ اگر معاملہ حل کروانا ہے تو میں کروا سکتا ہوں. دوسری چیز یہ ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ جو ہیں وہ بھارت میں موجود ہیں اور پچھلے 1 ہفتہ پہلے وہ پاکستان بھی موجود تھے. پھر سعودی وزیر خارجہ جو ہیں انہوں نے بھی بھارت سے رابطہ بھی کیا ہے اور وہاں پر گئے بھی ہیں. تو جو مسلم برادری ہے, مسلم ممالک ہیں, وہ کس لیول پر ایفرٹس کر رہے ہوں گے؟ کیونکہ ٹھیک ہے پاکستان کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں, ایران کے بھی, سعودی عرب کے بھی, لیکن بھارت کے ساتھ بھی ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں. تو کس لیول پر یہ ایفرٹ ہو رہی ہوگی؟ بالکل ٹھیک ہے. اس سے پہلے جو بات ہو رہی تھی میں ذرا سا اس پہ کامنٹ کرنا چاہوں گی. ریسپیکٹڈ ڈپلومیٹ صاحب جو ہمارے ساتھ ہیں انہوں نے کہا کہ جی اسرائیل اور انڈیا کا کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے. ویل that's my opinion and I have been expressing my opinion on different forums and I think جو آپ اس وقت بہت ساری سملیرٹیز آپ کو دونوں میں نظر آتی ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. تو I think ہمیں اپنی عوام کو بھی پتہ یہ بتانا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے, کون کس کی پلے بک پہ عمل کر رہا ہے. کیا وہی سب کچھ آپ کو بھارت کے اندر مسلمانوں کے ساتھ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا؟ جو کچھ نیتن یاہو کر رہا ہے, جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے فلسطین کے اندر, تو ایگزیکٹلی وہی پوزیشن نظر آتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی مظلوم نہیں بننا چاہیے. مظلوم بالکل یہاں کوئی نہیں بن رہا ہے. اگر آپ یاد کریں یا شاید وہ سن نہیں سکے تھے, میں کہہ رہی تھی کہ جی بھارت کی غلطی یہ ہوئی ہے کہ بھارت نے ہمیں فلسطین سمجھ لیا ہے, حالانکہ پاکستان فلسطین نہیں ہے. جو بالکل ہی نہتے مسلمان جو ہمارے بہن بھائی وہاں پر جس طریقے سے ان کا قتل عام ہو رہا ہے کہ خاموش ہو کے بیٹھ جائے گا. پاکستان ایک نیوکلیئر کنٹری ہے اور پاکستان ہر طریقے سے اپنا دفاع کرنا جانتا ہے. اور اس سے پہلے جو ابھی رانا مبشر نے بھی کہا, جنرل صاحب نے بھی کہا کہ ہمیں کیا کیا آپشنز یوز کرنے چاہیے. ویل اٹ کمز ٹو دیٹ, اف اٹ ڈز تو ڈیفینیٹلی وائی ناٹ. پاکستان جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تو نہیں بیٹھا رہے گا. اور آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کل جو کچھ ہوا ہے, جو اسرائیلی ساختہ جو ڈرونز آئے ہیں, چاہے اس سے پہلے جو طیارے ہیں. اب یہاں پہ ہو یہ رہا ہے 2019 میں بھی اگر آپ دیکھیں تو ایک ماضی میں انہوں نے مثال سیٹ کی کہ اگر ہماری ناکامی بھی ہوگی تو ہم دنیا کو بتائیں گے کہ جی ہماری بڑی کامیابی ہے. ابھینندن جب واپس گیا تھا تو انہوں نے اس کی ناکامی کو کیسے جشن میں کنورٹ کر دیا, کیسے سیلیبریٹ کیا, اس کو بڑا اپنے ایوارڈ بھی دے دیا اور پتہ نہیں کیا کیا اس کے بارے میں. سو وہ کیوں کیا؟ کیونکہ آپ کو جو تضحیک کا سامنا کرنا پڑا پوری دنیا میں, جو ہزیمت اٹھانی پڑی, آپ نے اس کو کسی طریقے سے تو چھپانا تھا. پھر اس کے بعد بھارت نے سوچا کہ نہیں, یہ اگر حالات رہے تو ہم تو پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. کا سامنا ہی کرنا پڑ رہا ہے.